أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فا زبر فا ميم يا زبر من يا عين زبر يا فمن يا ميم لام زبر مل فمن يعمل आगे वक़फ़ फमन यअमल मीम नून ज़ेर मिन नून ज़बरना मिन्ना صاد या ज़ेर सी صاد يا زير صي من نصي راد زير من نصير आगे वक़फ़ من नसीर स्वाद मोटा करें मिन नसीर मीम मीम ज़ेर मिम मीम अलिफ मद ज़बर मा एक साथ पढ़ें मीम मीम ज़ेर मिम मीम अलिफ मद ज़बर मा मिम्मा हमज़ा दो ज़ेर इन मिम्मा صاد زبر صا مما صا دال يا زير دي مما صدي دال دو زير دن مما صديد आगे वक़फ़ मिम्मा صديد मीम रा ज़ेर मिर रबा ज़बर रब्बा ज़ेर बी मिर रब्बी काफ ज़बर का मिर रब्बिका आगे वक़फ़ मिर रब्बिक रा ज़बर रा सीन वाव पेश सू रसू
लाम लाम पेश लुल्लाम खड़ा ज़बर ला रसूलुल्लाह हा ज़ेर ही रसूलुल्लाह आगे वक़फ़ रसूलुल्लाह मीम ज़ेर मी नून लाम ज़बर न लाम खड़ा ज़बर ला मिनल्लाह हा ज़ेर ही मिनल्लाहि आगे वक़फ़ मिनल्लाह स्वाद पेश सु हा पेश हु सुहु फा मीम दो ज़बर फम मीम पेश मु फा मीम दो ज़बर फम मीम पेश मु सुहुफ़म क़ाहा ज़बर क़ाहा ज़बर हा सुहुफ़म मुत्तहहा रा ज़बर रा सुहुफ़म मुत्तहहरा ता दो ज़बर तन सुहुफ़म मुत्तहहरतन आगे वक़फ़ सुहुफ़म मुत्तहहरा صاد فا ज़बर صफ़ा लाम दो ज़बर फल्लाम अलिफ ज़बर ला صफ़ल्ला या ज़बर या صफ़ल्ला या ता ज़बर ता صफ़ल्ला या ता काफ लाम ज़बर कल्लाम ज़बर ला صफ़ल्ला यतकल्ला मीम वाव पेश मू नाक में नहीं पढ़ो मीम वाव पेश मू صफ़ल्ला यतकल्लमू नून ज़बर ना صफ़ल्ला यतकल्लमून आगे वक़फ़ صफ़ल्ला यतकल्लमून क़ाफ़ पेश क़ु लाम वाव पेश लू क़ुलू
با یا دو پیش بوئی یا واو زبر یو قلوب یو میم زبر ما قلوب یوم همزة زیر ای قلوب یومئی ذال واو دو زیر ذی واو الف زبر وا ذال واو دو زیر ذی واو الف زبر وا قلوب يومئذ جيم زير جي قلوب يومئذ واجي فا زبر فا قلوب يومئذ واجفة تادو پیشتن قلوب يومئذ واجفة آگے وقف قلوب يومئذ واجفة همزة با زبر أب صاد ألف زبر صا أب صا را پیش رو أبصار ها ألف زبر ها أبصارها آگے وقف أبصارها فمن يعمل آگے وقف فمن يعمل من نصير آگے وقف من نصير من ماء صديد آگے وقف من ماء صديد من ربك آگے وقف من ربك رسول الله آگے وقف رسول الله من الله آگے وقف من الله صحفا مطهرة آگے وقف صحفا مطهرة صفا لا يتكلمون
أجب قف صفا لا يتكلمون قلوب يومئذ واجفة أجب قف قلوب يومئذ واجفة أبصارها أجب قف أبصارها